बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 20 मार्च 2026 जुमे का दिन और ये इस रमज़ान का आखिरी जुमा और आज आखिरी रोज़ा है पाकिस्तान में और खलीजी ममालिक में। हमारे मुसलमान भाई जो हैं वो आज ईद मना रहे हैं, तो उन सबको ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। लेकिन जुमे के आखिरी दिन के रोज़ नाकाबिले यकीन खबर ईरान अमरीका जंग से सामने आई है कि ईरान ने अपना बदला मुकम्मल कर लिया है। यकीन करें कि इंसानी तारीख में इतना बड़ा बदला के सुपर पावर जो है उसके दरो दीवार ईरान ने हिलाकर रख दिए हैं। और ईरान ने किस तरह से बदला मुकम्मल किया कि F-35 स्टेल्थ त्यारा, जो दुनिया का सबसे बड़ा और ताकतवर तरीन जंगी त्यारा है, उस जंगी त्यारे को ईरान ने एक नहीं बल्कि दो जंगी त्यारे जो हैं उनको तबाह बर्बाद कर दिया है, उनको नीस्तो नाबूद कर दिया। उस हवाले से अमरीकी मीडिया न सिर्फ रिपोर्टिंग कर रहा है बल्कि सेंटकॉम की तस्दीक सामने आ गई है, उनकी तस्दीक जारी हुई है। अमेरिका और रशिया ने इस वक्त पूरे की पूरे अमेरिका और वाशिंगटन को हिलाकर रख दिया। क्या तफसीलात है, इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्टिंग जो कर रहा है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। वो सारी डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी कि ईरान ने ऐसी कौन सी खुफिया टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया कि वो त्यारा जो रडार पर नजर नहीं आता उसको उसने मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया, और अमरीकी गुरूर किस तरह से खाक में मिला है। और इस वक्त इसराइल में जो ईरान ने क़यामत बर्पा कर दी है, जो ईरान ने वहां पर मिसाइल मारे, वो भी बड़े हैरान कुन है। और इसराइल के अंदर भी कुछ बड़ी कैजुअलिटीज रिपोर्ट हो रही हैं, उस हवाले से भी कुछ अहम तरीन खबरें और इस जंग की मजीद अपडेट्स भी आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी, आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस जंग के हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो यूरोपीय यूनियन वो इस जंग में उसने छलांग लगाई है। खबर यह है कि यूरोपीय यूनियन ने ईरान जंग के खात्मे के लिए सफारती कोशिशों की हिमायत का ऐलान कर दिया है और वो ये कह रहे हैं कि डिप्लोमेटिकली इस जंग को मुकम्मल तौर पर खत्म किया जाए। ये खत्ते की सिक्योरिटी के लिए और यूरोप की अपनी सिक्योरिटी के लिए सफारती, कानूनी और माली वसाइल भी यूरोप इस्तेमाल करेगा ताकि इस जंग को रोका जा सके। और फिर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो भी हंगामी तौर पर राब्ते कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने अमाराती मनसब से गुफ्तगू की है और ईरानी हमलों और खत्ते की सूरत हाल के ऊपर तबादला ख्याल हुआ है। अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहान, उनकी और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ और इस राब्ते में जो अमेरिका के हवाले से खबरें हैं, जो ईरान हमले कर रहा है उसको खुद मुख्तारी और आलमी कवानीन के खिलाफ जो है उसको वर्जी भी करार दिया है। मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया था कि बरतानिया से अमेरिका का जो B-1 बॉम्बर त्यारा है वो उसने हंगामी तौर पर परवाजें की हैं और वो ईरान पर हमला करने जा रहे हैं। तो अब जो फ्लाइट ट्रैकिंग सिस्टम है उस पर देखा गया है कि अमेरिका का B-1 त्यारा ईरान पर हमले के बाद बरतानिया वापस पहुंच चुका है। फ्लाइट ट्रैकिंग के मुताबिक बमबार त्यारे को यूरोपीय ममालिक ने फ़िज़ाई हदूद फराहम नहीं की। फ्रांस, पुर्तगाल और स्पेन ने अमरीकी त्यारे को फ़िज़ाई हदूद फराहम नहीं की और अमरीकी त्यारे को बहरा रोम और बहरिया ओकेनूस के ऊपर से गुजरना पड़ा। तो लिहाजा ये भी एक बहुत बड़ा अलमिया है कि इस वक्त यूरोपीय ममालिक जो हैं और नेटो फोर्सेस ट्रंप के साथ नहीं खड़ी और अमेरिका की फौज के साथ नहीं खड़ी हुई। दूसरी जानिब अमेरिका ने अपने शहरियों को इराक फौरी तौर पर छोड़ने का जो है वो हुक्मनामा जारी कर दिया कि इराक को फौरी तौर पर छोड़ दिया जाए। बगदाद में अमरीकी सफारत खाना ने एक बयान में कहा है कि ईरान से मुंसलिक मुसल्लह ग्रोहों की जानिब से हमलों का खतरा बढ़ गया है, यानी कि बगदाद को मुसलसल ईरान निशाना भी बना रहा है, वहां पर अमरीकी एम्बेसी को भी निशाना बनाया और दीगर अमेरिकन इंटरेस्ट को वहां पर निशाना बनाया है। तो अब अमेरिका ये समझ रहा है कि ईरान वहां पर हमलों की शिद्दत को मजीद बढ़ा देगा, तो फौरी तौर पर वहां पर एवेक्यूएशन जो है उन्होंने शुरू कर दी है। एक तरफ तो जनाब ये सूरत हाल है और इस वक्त ईरान ने इसराइल के ऊपर 65वीं लहर जो लहर है ऑपरेशन वादा सादिक 4 की उसको लॉन्च किया है और इसराइली एहदाफ पर मल्टी वॉर हेड नसरुल्लाह मिसाइलों से हमला किए। ये बड़े खतरनाक किस्म के जनाब मिसाइल हैं जिसको नसरुल्लाह मिसाइल कहा जाता है और पाकिस्तानी इनकलाब के मुताबिक इसराइल में अशदूद और हिफा की ऑयल रिफाइनरी पर ऊपर हमला किया गया है और जिसमें पहली मरतबा मल्टी वॉर हेड नसरुल्लाह मिसाइल इस्तेमाल किए गए। हमलों में खैबर शिकन, अमाद और हाज कासिम मिसाइल जो है उनका भी इस्तेमाल हुआ है। ये सारे बैलिस्टिक मिसाइल हैं
اور پاسداران انقلاب کے مطابق درمیانے فاصلے کے قیام اور ذوالفقار میزائلوں سے بھی خطے میں امریکی اہداف اور مفادات کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ یہ جناب اس ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے لیے کس طرح سے اب نئی مصیبت کھڑی ہو گئی ہے کہ ایک تو اسرائیل کے اوپر بھی ایران نے مسلسل حملے داغے ہیں، اور جو ترک صحافی ہیں جو اسرائیل میں موجود ہیں ان کے بیان کے مطابق ایران کے حملے میں 22 اسرائیلی ہلاک ہوئے ہیں، ایران نے امریکی جہاز کو تباہ کیا ہے، اور ایران نے اسرائیلی پورٹس جو ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ اب لیکن میں آپ کو جو امریکہ کے جنگی طیارے کے تباہ ہونے کی خبر دینا چاہتا ہوں کہ ایران نے امریکہ کا جنگی طیارہ، دنیا کا سب سے طاقتور ترین جنگی طیارہ یہ F-35 اسٹیلتھ طیارہ، اور اس کو تباہ کر دیا۔ جسٹ لائک ایسے جیسے پاکستان نے انڈیا کا رافیل طیارہ گرایا تھا، اور انڈیا کے رافیل طیاروں کی جو مارکیٹ ویلیو تھی وہ کس طرح سے گر گئی تھی، وہ سب کچھ آپ نے دیکھا تھا۔ تو آج F-35 اسٹیلتھ طیارہ جو ہے وہ ایران نے گرا کر تاریخ رقم کر دی ہے۔ میں اس حوالے سے CNN کی خبر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ CNN یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ US F-35 فائٹر جیٹس damaged by suspected Iranian fire makes an emergency landing at an US air base in the Middle East. Sources says, یہ CNN رپورٹ کر رہا ہے، کوئی آپ یا کوئی مڈل ایسٹ یا ایران کا میڈیا رپورٹ نہیں کر رہا۔ CNN یہ کہتا ہے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ $100 ملین مالیت کے خطرناک امریکی لڑاکا طیارہ F-35 کو ایران نے اپنے میزائلوں سے نشانہ بنایا ہے اور اس کو تباہ کر دیا ہے۔ اب ایک جانب تو اب سے کچھ دیر پہلے ہی ٹرمپ نے یہ کہا کہ ایران کی قیادت ہم نے ختم کر دی ہے، ایران کی فضائیہ ہم نے ختم کر دی ہے، ایران کی نیوی ہم نے ختم کر دی ہے، سب کچھ ختم ہو گیا۔ لیکن اس کے باوجود ایران نے جدید ترین F-35 لڑاکا طیارہ جو ہے اس کو نشانہ بنا کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ ایران وہ پہلا ملک ہے جس نے F-35 اسٹیلتھ طیارے کو نشانہ بنایا ہے، اور سپر پاور کا جو رہا صاحب ان کا بھرم تھا اس کو بھی ہوا میں کر دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو دیگر میڈیا آؤٹلیٹس ہیں وہ بھی یہ خبریں رپورٹ کرنا شروع ہو چکے ہیں کہ F-35 طیارہ ایران میں جنگی مشن کے اوپر تھا اور ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑ گئی، طیارہ مبینہ طور پر ایرانی فائرنگ کی زد میں آیا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی دیکھیں کہ یہ دنیا کا پہلا ملک ایران بن گیا جس نے $190 ملین پر مشتمل امریکی 5th جنریشن اسٹیلتھ طیارہ جو ہے اس کو تباہ کیا، اور جنگی جہاز کو فقط جو $3000 والا ایک میزائل تھا جو ایران نے خود تیار کیا ہے، جو اینٹی ایئر ڈیفنس سسٹم میزائل تھا، اس سے نشانہ بنایا۔ اب یہاں سے اندازہ کریں کہ ایران کتنا طاقتور ملک ہے، اور ایران کو یہ خفیہ ٹیکنالوجی کون پرووائڈ کر رہا ہے کہ وہ طیارہ جو ریڈار پر نظر نہیں آتا، 1999 کے اندر سائبیریا نے پہلی مرتبہ امریکہ کا ایک اسٹیلتھ طیارہ مار گرایا تھا، اور جب اس نے یہ اسٹیلتھ طیارہ مار گرایا تو اس کے بعد سائبیریا نے کہا کہ ہم معافی مانگتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ اسٹیلتھ طیارہ ہے جو ریڈار پر نظر نہیں آتا، اگر ہمیں یہ پتا ہوتا کہ ریڈار پر نظر نہیں آتا تو ہم اس طیارے کو مار نہ گراتے۔ تو بالکل وہی صورتحال بنی ہے کہ جو طیارہ ریڈار پر نظر ہی نہیں آ رہا تو اس کو کس طرح سے ایران نے تباہ کر دیا، جس کو اب سینٹ کام اس کی تصدیق کر رہے ہیں۔ اور یہ بہت بڑا اسٹریٹجک نقصان ہوا آج امریکہ کا کہ ایران نے کیا رشیا اور چائنا کی ٹیکنالوجی کی مدد سے امریکہ کا یہ طیارہ مار گرایا۔ اور اگر ایسا ہوا ہے، یعنی کہ اگر رشیا اور چائنا کی ٹیکنالوجی کا استعمال ہوا ہے، تو یہ دونوں ممالک نے یہ جو ایک ماضی کی سپر پاور اور ایک مستقبل کی سپر پاور نے موجودہ سپر پاور کو یہ میسج پہنچا دیا ہے کہ جناب اب آپ کا سورج غروب ہو رہا ہے، اب آپ کی طاقت جو ہے وہ ملیا میٹ ہو گئی ہے، اور آپ کا طیارہ جو ہے وہ اس وقت زمین بوس ہو چکا ہے۔ تو لہٰذا یہ صورتحال اس وقت بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور ایران جنگ میں اب تک کم از کم 16 امریکی طیارے جو ہیں تباہ ہوئے ہیں، جس میں F-16 بھی ہے۔ اس کے علاوہ کویت کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ امریکہ کے طیارے تباہ ہوئے تھے، اور 16 امریکی طیارے تباہ ہو چکے ہیں، تقریباً 10 ریپر ڈرونز ہیں وہ بھی اس پہ شامل ہیں، اور کئی طیاروں کو حملوں یا حادثات میں شدید نقصان بھی پہنچا ہے۔ یہ بلومبرگ کی رپورٹ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اس وقت یہ صورتحال امریکہ کی بنی ہوئی ہے کہ ایران اپنا جو بدلہ ہے اس کو مکمل کر رہے ہیں، اور $190 ملین کی مالیت رکھنے والا یہ جہاز جو ہے اس کو نشانہ بنانا اس سے اس وقت پورے کے پورے خطے کو، اس وقت پوری کی پوری دنیا کو ہلا کر رکھتی ہے۔ اور چائنا اور رشیا اس وقت فرنٹ سے لیڈ کر رہے ہیں، یعنی کہ بیک اینڈ سے تو وہ تمام ٹیکنالوجی وہ پرووائڈ کر رہے ہیں ایران کو، اور سیٹلائٹ امیجز پرووائڈ کی جا رہی ہیں رشیا کی طرف سے، ملٹری ایڈ بھی ان کو دی جا رہی ہے، ہر قسم کا اسلحہ بھی دیا جا رہا ہے، ڈرونز بھی دیے جا رہے ہیں، میزائلز بھی دیے جا رہے ہیں۔ اب اس حوالے سے اسرائیل کے وزیر اعظم جو ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ ایران دنیا کو ہرمز بند کر کے بلیک میل کر رہا ہے، یہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اسرائیل اپنے انداز میں امریکی کوششوں میں مدد کر رہا ہے کہ تاکہ پانی کی گزرگاہ کھلی رہے، ایران کے عوام باہر نکلے، رجیم چینج کرے۔ یعنی کہ ایک تو یہ پہلی مرتبہ شکست خوردہ تقریر تھی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کی عوام باہر نکلے۔ آپ کا تو مین
मकसद है कि ईरान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन करना, तो इसका वाज़ेह तौर पर मतलब है कि ईरान में आप रजीम चेंज ऑपरेशन करने के अंदर नाकाम रहे हैं। लेकिन नेतन्याहू ने ट्रंप की जो जंग की असल वजह है वो बता दी है कि मामला जोहरी हथियारों का नहीं है, बल्कि मशरिक़ वस्ता से तेल की पाइपलाइंस और इसराइली बंदरगाहों तक बिछाने का मंसूबा है, ताकि अरब ज़ेर कंट्रोल समुंदर रास्तों को मुकम्मल तौर पर बाईपास किया जा सके। और ये सब दौलत और कंट्रोल की जंग है, यानी कि ये अरब कंट्रीज को मुकम्मल तौर पर बाईपास करना चाहते हैं और ईरान के जो ये तेल की पाइपलाइंस हैं उसके ऊपर कब्जा करना चाहते हैं। यानी कि जो आपको मैं कह रहा हूं कि खारिक जजीरा जो है वहां पर अमेरिका अपनी फौजें अगले हफ्ते उतार सकता है, जो कि वॉल स्ट्रीट जर्नल जो है रिपोर्ट कर रहा है। और वहां से ईरान अपना 80% गैस जो है वो दुनिया को सप्लाई करते हैं और वहां से तेल सप्लाई करते हैं और उसके ऊपर ये जो है वो डिप्लॉयमेंट करके कब्जा करके ये अरब कंट्रीज का भी पाइपलाइन जो है वो काट कर ये डायरेक्ट पाइपलाइन इसराइल तक बिछाना चाहते हैं। तो ये एक नया मंसूबा है जो आज वाज़ेह तौर पर जो है वो निकल कर सामने आया है, लेकिन अमेरिका की आज मुकम्मल तौर पर तबाही फेर कर रखती है आज ईरान ने, और ये साबित कर दिया कि ईरान जो है वाक़तन बड़ा ताकतवर मुल्क है और वो सुपर पावर इसराइल और अमेरिका की एक ही वक्त के अंदर जो है वो उनका मुकाबला कर रहा है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल का अपनी लाज़मी तौर पर ख्याल रखने लाने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।